Assalamu alaikum. Well, this is me Zebunisa, and this is our English lecture of class 19. Our today's lecture is about the translation, word synonyms, and grammatical points of unit number 11, noise in the environment. माहौलियाती शोर या माहौल में शोर. So we have translated our paragraph number 1 and 2 in our yesterday's video. So today we shall translate our paragraph number 3. So let's start. The major cause of noise pollution in Pakistan. The major causes यानी कि बड़े असबाब ऑफ नॉइज पोल्यूशन शोर की आलूदगी के इन पाकिस्तान में आर रोड ट्रैफिक यानी सड़क पर गाड़ियाँ हैं, सड़क पर ट्रैफिक है. कंस्ट्रक्शन साइट्स तमीराती जगह, साइट्स मीन प्लेसेस, कंस्ट्रक्शन तमीराती साइट्स जगह. केयरलेस यूज़ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एप्लियंसेस, केयरलेस लापरवाह यूज़ इस्तेमाल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक बरकी यानी कि बिजली से चलने वाली एप्लियंसेस चीज़ों के अशिया. एंड लाउड स्पीच पैटर्न और ऊंची आवाज़ में बोलने का अंदाज़ यानी कि गुफ्तगू का बुलंद लहजा. जैसे कि कुछ स्टूडेंट्स या फिर कुछ फैमिली मेम्बर्स यानी कि कुछ पीपल की हैबिट होती है कि वो जब भी बोलें वो बेशक उनके पास ही कोई बैठा हो तो वो बहुत ऊंची आवाज़ में बोलते हैं. तो दिस इज़ आल्सो अ काइंड ऑफ नॉइज पोल्यूशन. पाकिस्तान में शोर की आलूदगी की बड़ी वजूहात शाहराहों या फिर सड़कों पर ट्रैफिक, तमीराती मकामात, बरकी आलात या बिजली से चलने वाली अशिया का लापरवाही से इस्तेमाल और गुफ्तगू के बुलंद लहजे हैं या फिर ऊंची आवाज़ में बोलने का अंदाज़ है. नॉइज़ कमिंग फ्राम डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. नॉइज़ शोर कमिंग आने वाला फ्राम डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आमदोरफ्त के मुख्तलिफ ज़राए से. दैट इज़ आई का मतलब होता है दैट इज़ जो कि वहीकल्स गाड़ियाँ, एयरप्लेन्स हवाई जहाज़, ट्रेन्स रेलगाड़ियाँ, शिप्स बहरी जहाज़. प्रूव्स टू बी हाईली स्ट्रेसफुल फॉर ह्यूमन कम्युनिटीज़. प्रूव्स टू बी साबित होते हैं हाईली स्ट्रेसफुल इंतहाई जहनी दबाव यानी कि हाईली इंतहाई बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल जहनी दबाव का बायस है. मुख्तलिफ ज़राए नकलो हमल या मुख्तलिफ ज़राए आमदोरफ्त ट्रांसपोर्ट. नकलो हमल का मतलब होता है कि एक जगह से चीज़ों को दूसरी जगह लेके जाना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना यानी कि इम्पोर्ट द थिंग्स फ्राम वन सिटी टू अनदर. एक शहर से दूसरी चीज़ों को मंगवाना, शहर से दूसरे शहर में चीज़ों को मंगवाना या बेचना. नकलो हमल मुख्तलिफ ज़राए नकलो हमल या मुख्तलिफ ज़राए आमदोरफ्त यानी गाड़ियों, हवाई जहाज़ों, रेलगाड़ियों और बहरी जहाज़ों से आने वाला शोर इंसानी बस्तियों के लिए या इंसानी रहाइश के लिए इंतहाई जहनी दबाव का बायस साबित होता है. यानी कि जो अगर रेजिडेंशियल कॉलोनीज़ के पास वहाँ पे रेलवे स्टेशंस हैं या फिर एयरपोर्ट्स हैं या फिर शिप्स की यानी कि ट्रांसपोर्ट है तो ये उनकी जो वॉइस होती है वो मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती है उनको. द नेक्स्ट इज़ विद द पॉपुलेशन ग्रोथ यानी कि आबादी में इजाफे एंड डेवलपमेंट और तरक्की इन अर्बन एरियाज़. शहरी इलाकों में तरक्की और आबादी में इजाफे के साथ द वेहिकुलर ट्रैफिक यानी कि गाड़ियों की ट्रैफिक मतलब कि जो पैसेंजर्स यूज़ करते हैं, इंसान यूज़ करते हैं आने जाने के लिए. गाड़ियों की ट्रैफिक हैज़ आल्सो मल्टीप्लाइड दुगनी हो गई है या बढ़ चुकी है. आबादी में इजाफे के साथ और शहरी इलाकों में फैलाव की वजह से या शहरी इलाकों में तरक्की की वजह से गाड़ियों की ट्रैफिक बहुत बढ़ चुकी है या गाड़ियों की ट्रैफिक दुगनी हो गई है.
لائک اگر پہلے 10 کروڑ پاپولیشن تھی تو وہاں پہ جو ٹریفک تھی وہ 10 کروڑ پاپولیشن کے لیے یوز ہوتی تھی، ٹھیک ہے. اور جب وہ اگر زیادہ ہوتی گئی ہے 12 کروڑ، پھر 15 16 اب 20 پلس ہے، تو جیسے جیسے لائک انسان زیادہ ہو رہے ہیں ویسے ویسے ان کے لیے ٹریفک کی فیسلٹیز بھی زیادہ ہوتی جا رہی ہیں. پھر ایک تو یہ کہ پاپولیشن کے زیادہ ہونے سے یہ ٹریفک، پھر دوسری یہ بھی ہے کہ لائک اگر یہ جو ہے ہمارے پاکستان میں جو پرائیویٹ ٹرانسپورٹ ہے وہ بہت زیادہ یوز ہوتی ہے، یعنی کہ پرائیویٹ کارز بہت زیادہ یوز ہوتی ہیں. اب موسٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ کارز میں ایک سے دو تین لوگ اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں، اور باقی جو ہے ایسے ہی. تو یہیں اب اگر ہم پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کی جگہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کریں تو یہ پاپولیشن کم ہو سکتی ہے، نوائز پولیوشن کم ہو سکتی ہے، سوری پاپولیشن میں کہہ دیا پولیوشن، نوائز پولیوشن کم ہو سکتی ہے، اور پھر ایئر پولیوشن بھی کم ہو سکتی ہے اس سے. لیکن پھر وہی بات کہ ہماری جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے پہلے تو اس کو بہتر کرنا ہوگا، پہلے اس کو امپروو کرنا ہوگا، اور پھر لوگ جو ہے وہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ سے پبلک ٹرانسپورٹ کی طرف آئیں گے. نیکسٹ از this has given rise to immense noise pollution. This has given rise اس نے بڑھا دیا ہے، اس نے اضافہ کیا ہے to immense noise pollution شور کی immense کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ، تو noise pollution شور کی آلودگی میں، ٹھیک ہے. لارجلی زیادہ تر ان دا فارم آف شکل میں unwarranted honking by drivers. unwarranted بلا وجہ یعنی کہ بغیر ضرورت کے، ہانکنگ ہارن کے استعمال، ڈرائیوروں کے بلا وجہ ہارن کے استعمال، یعنی کہ ضرورت ہوتی نہیں ہے ہارن بجانے کی اور وہ ہارن پہ ہارن بجاتے جاتے ہیں. پاپولیشن زیادہ ہونے سے آبادی زیادہ ہوئی، جب آبادی زیادہ ہوئی تو اس نے ڈرائیوروں کے بلا وجہ ہارن کے استعمال کی شکل میں شور کی آلودگی میں بہت زیادہ اضافہ کیا ہے. آلسو بی دا مشروم بہت زیادہ یا تیزی سے گروتھ اضافہ آف ریزیڈینشیل کلونیز رہائشی آبادیوں کی، ریزیڈینشیل رہائشی کلونیز آبادیوں کی نیئر ایئرپورٹس، ایئرپورٹ کے نزدیک، اینڈ ریلوے اسٹیشنز اور ریلوے اسٹیشن کے نزدیک، ہیز ایکسپوزڈ ریزیڈنٹس رہائشیوں کو مبتلا کیا ہے، لاک کھڑا کیا ہے، ٹو پرماننٹ مستقل اینڈ ان اوائڈیبل اور ناگریز جس سے بچا نہیں جا سکتا، سورس آف نوائز پولیوشن شور کی آلودگی کیا. اس کے علاوہ ہوائی اڈوں اور ریلوے اسٹیشن کے قریب رہائشی کالونیوں، رہائشی آبادیوں کے تیز اضافے نے رہائشیوں کو یا مکینوں کو، مکین کا مطلب ریزیڈینٹ کا مطلب ہوتا ہے رہنے والے، یعنی کہ مکین یا پھر رہائشی. اس کے علاوہ ہوائی اڈوں اور ریلوے اسٹیشن کے قریب رہائشی آبادیوں کے تیز اضافے نے، مشروم گروتھ تیز اضافے نے رہائشیوں کو مستقل اور ناگریز شور کی آلودگی کے دہانے پر یا کنارے پر لا کھڑا کیا ہے، یا پھر اس طرح آپ کہہ سکتے ہو کہ رہائشیوں کو مستقل اور ناگریز شور کی آلودگی میں مبتلا کیا ہے. Now next paragraph number 4, this is very important for translation. Another source of noise pollution in urban areas urban areas شہری علاقوں میں is the work on construction sites, construction تعمیراتی سائٹس مقامات یا جگہوں. شہری علاقوں میں شور کی آلودگی کا ایک اور ذریعہ تعمیراتی مقامات پر کام ہے، یعنی کہ جہاں کوئی بلڈنگ وغیرہ بننا، کوئی پلازا وغیرہ بننا، کوئی فیکٹری وغیرہ بننا، اسکول، تو یہ ان ساری چیزوں میں ڈیفینیٹلی ایک وہاں پہ مشینری، ہیوی مشینری یوز ہوتی ہے. پائپسنگ، گرلنگ یعنی کہ سوراخ کرنے والی مشین، چیرنے والی مشین، تو ان کی آواز بہت زیادہ ہوتی ہے. پھر جنریٹر الیکٹریسٹی کے لیے جو ہے بجلی کے لیے، بجلی پیدا کرنے کے لیے، اگر وہاں پہ ویسے جو دوسری بجلی ہے، الیکٹریسٹی ہے، اس کا وہاں پہ مینج نہیں ہے تو وہاں پہ وہ جنریٹر یوز کریں گے، اس کی آواز. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بھی شور کی آلودگی کی ایک بڑی وجہ ہے.
Construction work is construction work in urban areas is usually slow and time consuming. शहरी इलाकों में तमीराती काम यूजली आमतौर पर एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है, स्लो आहिस्ता होता है, टाइम कंज्यूमिंग और वक्त लेवा होता है, ठीक है। लाइफ कंज्यूमिंग जानलेवा, टाइम कंज्यूमिंग वक्त लेवा। तमीराती मकामात या शहरी इलाकों में आमतौर पर तमीराती काम सुस्त, आहिस्ता और वक्त लेवा होता है, यानी कि इसलिए टाइम चाहिए होता है, 1 साल 2 साल 6 माह 2 साल 3 साल, ये नहीं है कि 1 माह में 2 माह में ये बन जाएगा। और सेम टाइम तो 3 4 4 5 5 साल जो है वो भी चलता रहता है। द ट्रांसपोर्ट एंड इक्विपमेंट यूज्ड एट कंस्ट्रक्शन साइट्स, ट्रांसपोर्ट आमदोरफ्त यानी कि ज़राए नकलो हमल या ज़राए आमदोरफ्त, एंड इक्विपमेंट और आलात यूज्ड इस्तेमाल होने वाले एट कंस्ट्रक्शन साइट्स तमीराती मकामात पर ज़राए नकलो हमल और तमीराती मकामात पर इस्तेमाल होने वाले ज़राए नकलो हमल और आलात। इट्स ग्रिलिंग एंड पाइसिंग साउंड्स, इसकी ग्रिलिंग यानी कि ये जो जंगला वगैरह लगाने के लिए होती है ना, सुराख करने के लिए, इसकी ग्रिलिंग एंड पाइसिंग छेद निकालने के लिए जहाँ पे सुराख करना होता है, इसकी जंगला बनाने और छेद निकालने वाली आवाज़ या फिर सुराख करने वाली आवाज़ इज़ अ बिग सोर्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन, शोर की आलूदगी का एक बड़ा ज़रिया है। इनके जहाँ पे ग्रिलिंग वगैरह वो फेंस वगैरह लगाना हो या फिर वो वॉल में या दरवाज़ों में सुराख वगैरह करना हो, तो वहाँ पे जो हैवी मशीनरी यूज़ होती है उसका भी बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है। उसके बाद जब मार्बल लोग लगाते हैं घरों में और मार्बल के ऊपर से वो जब उसको रगड़ा लगाना होता है, और उसके बाद भी जो है ना वो जो वॉइस होती है वो भी बहुत ज़्यादा उसका भी शोर होता है। अब इस मशीनरी का नुकसान क्या है? इट नॉट ओनली डिस्टर्ब द पब्लिक, इट नॉट ओनली डिस्टर्ब्स द जनरल पब्लिक, यानी कि आम जो लोग हैं, ये ना सिर्फ आम लोगों को तंग करती है बट आल्सो इफ़ेक्ट्स कंस्ट्रक्शन वर्कर्स बाय कॉजिंग मेंटल फटीग, बल्कि कंस्ट्रक्शन वर्कर्स यानी कि तमीराती जगहों पर तमीराती कारकुनों तमीराती जगहों पर काम करने वाले लोगों को, मज़दूरों को भी ये फटीग परेशानी, जहनी थकावट का शिकार करती है। इट नॉट ओनली डिस्टर्ब्स द जनरल पब्लिक बट आल्सो अफेक्ट्स कंस्ट्रक्शन वर्कर्स बाय काजिंग मेंटल फटीग, ये ना सिर्फ आम लोगों को तंग करती है, आम लोगों को परेशान करती है, बल्कि ये तमीराती कारकुनों को भी जहनी परेशानी, जहनी थकावट में मुब्तला करती है। और यू नो दैट्स जो लेबर होती है, जो मैसन्स होते हैं और वैसे आम जो लेबर होती है वो बहुत जल्दी इरिटेट हो जाते हैं, चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा उनमें होता है, एग्रेसिव होते हैं, ज़रा सी बात पे हाइपर हो जाते हैं और स्मॉल एक्शंस पे भी बहुत बड़ा रिएक्शन दिखाते हैं। The next paragraph is use of technology. Technology is another cause of noise pollution. टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शोर की आलूदगी की एक और बड़ी वजह है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर अनमोनिटर्ड यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन्स, अनमोनिटर्ड लापरवाह इस्तेमाल ऑफ मोबाइल फ़ोन का लापरवाह इस्तेमाल, इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स, बिजली पैदा करने वाले जनरेटर्स, बिजली के जनरेटर क्या जनरेट का मतलब होता है पैदा करना, तो जनरेटर सब बिजली पैदा करने वाली जो चीज़ होती है, मशीन होती है, दैट इज़ कॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर। म्यूज़िक सिस्टम्स, मौसीकी के निज़ाम, एंड टीवी ऑल बिकम्स इरिटेंट्स, सब बेजार कुन बना देते हैं। इरिटेंट्स बेजार कुन बनाना, यानी कि जिनसे लोग बहुत जल्दी बेजार हो जाते हैं। फ्राम टाइम टू टाइम, वक्त बे वक्त, यानी कि अक्सर बेशतर।
مثال کے طور پر موبائل فونز، بجلی کے جنریٹرز، موسیقی کے آلات اور ٹی وی کا بے لگام یا لاپرواہ استعمال انہیں بیزار کرنے والے عناصر بنا دیتا ہے، وقتاً فوقتاً بیزار کرنے والے عناصر بنا دیتا ہے۔ People usually do not switch off their mobiles or put them on silent modes when they enter offices, hospitals, schools and colleges. لوگ یوزلی عام طور پر ڈو ناٹ سوئچ آف بند نہیں کرتے دیئر موبائلس اپنے موبائل کو اور پٹ دیم آن سائلنٹ یا پھر ان کو سائلنٹ موڈ پر نہیں لگاتے، یعنی سائلنٹ موڈ یو نو دیٹ وین دا رنگ ٹون از آف، جب رنگ ٹیون نہیں ہوتی تو دیٹ از کالڈ سائلنٹ موڈ۔ وین دے انٹر جب وہ داخل ہوتے ہیں آفیسز دفتروں میں، ہاسپٹلس ہسپتالوں میں، اسکولز اسکولوں اینڈ کالجز اور کالجوں میں۔ لوگ زیادہ تر دفتروں، ہسپتالوں، اسکول اور کالج میں داخل ہوتے وقت اپنے موبائلس کو بند نہیں کرتے یا ان کو سائلنٹ موڈ پر نہیں لگاتے۔ دے آلسو یوز الیکٹریسٹی جنریٹرز ایکسیسو۔ اچھا یہاں پہ میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہوں گی، لائک اسکولس میں، کالجز میں اسٹوڈنٹس تو نہیں لے کے جا سکتے، لیکن جو لیکچرارز ہوتے ہیں، جو ٹیچرز ہوتے ہیں، ان کے پاس تو سم ٹائم موبائل فون ہوتا ہے، اور اگر ان کا سائلنٹ موڈ پر نہ ہو، لائک آئی ایم ٹیچنگ یو ان کلاس اینڈ آئی ہیو اے موبائل ان مائی پرس. So when I am teaching you a very important topic and my mobile starts vibrating or starts ringtone, so all the class, all the people will be disturbed by the ringtone of my mobile, and our tempo of learning and teaching will be disturbed, will be broken. یعنی کہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اور وہ بھی وہاں پہ بھی بات کرتے ہوئے پھر ٹیمپو جو ہے خراب ہو جاتا ہے، اٹینشن ڈائیورٹ ہو جاتی ہے، اور اریٹیٹ بھی ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس، اور ٹیچرس بھی ہوتے ہیں، دوسرے کولیگس بھی ہوتے ہیں۔ دے آلسو یوز الیکٹریسٹی جنریٹرس ایکسیسولی، وہ استعمال کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں الیکٹریسٹی جنریٹرز، بجلی کے جنریٹر ایکسیسولی بہت زیادہ ان ریزیڈینشیل ایریاز، رہائشی علاقوں میں، اینڈ پٹ ادر ریزیڈنٹس، اور دوسرے مکینوں کو، دوسرے رہائشیوں کو مبتلا کرتے ہیں ایل ایٹ ایز، بے چینی میں یا پریشانی میں۔ وہ لوگ رہائشی علاقوں میں برقی جنریٹروں یا بجلی کے جنریٹروں کا بہت زیادہ یا بکثرت استعمال کرتے ہیں، اور دوسرے مکینوں یا دوسرے رہائشیوں کو بھی پریشانی میں ڈال دیتے ہیں۔ اب لائک لائٹ آف ہے، ایک انسان پہلے ہی اس کے گھر میں جنریٹر نہیں ہے، وہ پہلے ہی بجلی سے گرمی سے تنگ ہے، پتہ نہیں مطلب اس کو ہیڈک ہے، اس کو ویسے جو ہے گرمی لگ رہی ہے، اور بی پی ہائی ہے یا بی پی لو ہے، اس کے بعد جو نیبر ہے اس کا، یا پھر کوئی کنسٹرکشن ورک ہے، اس میں بہت زیادہ جنریٹر کی آواز آ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو انسان جو ہے وہ ذہنی مریض ہی بن جائے گا نا کچھ وقت کے لیے۔ مور اوور مزید یہ کہ لسننگ ٹو لاؤڈ میوزک، اونچی آواز میں میوزک سننا، اور ٹی وی دیکھنا آن اے لاؤڈ والیوم، اونچی آواز میں ٹی وی دیکھنا از اندر سورس آف نوائز پولیوشن، شور کی آلودگی کی ایک اور وجہ ہے۔ مزید یہ کہ اونچی آواز میں موسیقی یا ٹیلی ویژن سننا شور کی آلودگی کا ایک اور ذریعہ ہے۔ بھائی آپ نے سننا ہے، آپ نے سانگ سننا ہے، آپ نے ٹی وی دیکھنا ہے، ٹی وی پہ نیوز سننی ہے، تو اپنے تک آواز رکھو، یہ تو نہیں ہے نا کہ دوسرے تیسرے گھر تک آواز جا رہی ہو۔ تو اس میں یہاں پہ یہ ہے کہ ہمارے اندر سیلف رسپانسبلٹی نہیں ہے، وی ہیو لیک آف سیلف رسپانسبلٹیز، سیلف اویئرنیس۔ تو یہاں پہ حکومت جو مرضی کر لے، جب تک ہم نہیں سدھرتے کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ فار دس پیپل نیڈ ٹو ڈیولپ سم سیوک رسپانسبلٹی، سیوک شہری رسپانسبلٹی، ذمہ داری ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مطلب آپ کو پتہ تو ہو نا معاشرے میں کس طرح رہنا ہے۔ سیوک رسپانسبلٹی سے مراد ہے کہ آپ معاشرے میں رہ رہے ہیں، آپ کسی جنگل میں سے نہیں، نہ جنگل میں رہ رہے ہیں، نہ کسی جنگل سے اٹھ کے آئے ہیں، معاشرے میں ہیں آپ، تو
जानवरों में और इंसानों में कुछ तो डिफरेंस होना चाहिए ना। ये तो नहीं है ना कि जानवर की तरह मुंह खोल के तो बाँ बाँ कर रहे हो, इंसानों की तरह बोलो। फॉर दिस इसके लिए पीपल नीड टू डिवेल्प, पैदा करने की ज़रूरत है सम सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी, शहरी जिम्मेदारी, सो दैट ताकि अदर्स दूसरे में नॉट बी ट्रबल, मुश्किल में ना पड़े, बिकॉज ऑफ दीज केयरलेस एक्शंस, इन लापरवाह कामों की वजह से। इसके लिए लोगों को अपने अंदर शहरी जिम्मेदारी पैदा करने की ज़रूरत है ताकि उनके इन लापरवाह कामों की वजह से दूसरे परेशानी में मुब्तला ना हों। 1 2 3 4 so these are the translation of paragraph number 3 4 and 5. Thank you so much for listening me and watching my YouTube channel. And if you are new on my channel, so subscribe my channel and press the bell icon so you may get new videos about English of 9th 10th class as well as English grammar. So अगर आपको मतलब if you like my way of teaching, if you feel easy, so you can you can subscribe the channel. Okay, Allah Hafiz.